बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम दोस्त कैसे हैं? उम्मीद करता हूं बिल्कुल खैरियत से होंगे और बिल्कुल ठीक होंगे। दोस्तों, आप मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल सलाम पाकिस्तान देख रहे हैं। मैं आपका होस्ट समी चौधरी हूं। दोस्तों, पूरे पाकिस्तानियों की खासकर पंजाब के जितने भी लोग हैं उन सब की नज़रें अब इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के ऊपर अटकी हुई हैं। सुप्रीम कोर्ट के अंदर अभी तक बहस मुबाहिसा का सिलसिला जारी है और अदालत के अंदर इस बात की अभी तक कोई भी वकील तशरीह नहीं कर पाया, ना ही डिप्टी स्पीकर साहब का वकील इस बात की तशरीह कर पाया, इस बात की वजाहत कर पाया, और ना ही हमजा शहबाज का वकील इस बात की वजाहत कर पाया कि जो डिप्टी स्पीकर दोस्त मदारी साहब ने रूलिंग दी वो किस आइन के तहत दी, या कौन सा हमारा फैसला, जो हमारा रेफरेंस, जो अदालती रेफरेंस आपने वहां पर दिया, हमने कौन से पैराग्राफ में, कौन से जुमले में ये बात लिखी है कि पार्टी सरबराह है वो इंस्ट्रक्शंस दे सकता है या वो पार्टी के वोट्स का फैसला कर सकता है। तो ये सवाल 19 मरतबा पूछा गया। 19 मरतबा पूछने के बावजूद इस सवाल का डिप्टी स्पीकर के वकील की जानब से ये जवाब नहीं आया कि वो रूलिंग उन्होंने कैसे दी। लेकिन इसके बावजूद दूसरी जानिब मरियम नवाज साहिबा, इसके बावजूद कि उनके पास कोई जवाब नहीं है, लेकिन इसके बावजूद मरियम नवाज साहिबा अदालतों के ऊपर अटैक पे अटैक कर रही हैं। उन्होंने पूरा सोशल मीडिया नेटवर्क अदालतों के ऊपर झाड़ते हुए अपना पूरे रिसोर्सेज अदालतों के खिलाफ इस्तेमाल किए हैं। जितना भी इनका सोशल मीडिया सेल था वो आज के दिन एक रिकॉर्ड कायम हुआ इनके सोशल मीडिया सेल का कि वो एक टाइम में इतना ज़्यादा एक्टिव था और इतने ज़्यादा ट्वीट्स आ रहे हैं कि जो सिर्फ अदालतों को टारगेट कर रहे हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर अदलिया को किस तरह अपना गुलाम बनाने की कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे जो थिंक टैंक्स हैं उनका कहना है कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी जजेस हैं वो भी पाकिस्तान के शहरी हैं और उनकी भी फैमिलीज हैं, तो उनको डराया धमकाया जा रहा है, उनको टारगेट किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के इस 3 रुकनी बेंच ने फुल कोर्ट की जो दरख्वास्त थी, जितनी भी अलायंस की तरफ जो पीडीएम की एक मुत्तहिदा जमात है इसकी जानब से जो दरख्वास्त आई थी और फुल कोर्ट ही हमारा फैसला सुने, तो इस 3 रुकनी बेंच, सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने ये दरख्वास्त उनकी मुस्तरद कर दी और कहा गया अदालत की तरफ से कि हम 3 रुकनी बेंच ही इस केस का फैसला करेंगे और अगर ज़रूरत पड़ी तो फिर हम फुल कोर्ट तश्कील देंगे। लेकिन जो अदालत की तरफ से रिमार्क्स आए हैं उसमें ये साफ और वाज़े कहा गया कि अदालत फुल बेंच सितंबर के अंदर ही बना सकती है, क्योंकि जो अदालतों का साल है, जो अदालतों का वर्किंग ईयर शुरू होता है वो सितंबर से शुरू होता है और इस वक्त तमाम जजेस छुट्टियों पर हैं। पूरे इस्लामाबाद के अंदर 5 जजेस टोटल हैं और 3 रुकनी बेंच के अंदर बैठकर इस केस की समाअत कर रहे हैं। 2 जजेस और हैं जो इस वक्त भी छुट्टी पर हैं और वो इस्लामाबाद के अंदर मौजूद हैं। तो इसके बावजूद अदालत ने कहा है कि हम 3 रुकनी बेंच ही इस केस का फैसला करेंगे, चूंकि ये जो मसला है ये एक फरीक का नहीं, पूरे पंजाब का मसला है, तो हम इसको ऐसे नहीं छोड़ सकते। पहले ही बहुत ज़्यादा सियासी बहरान है और पंजाब का इतना बड़ा ओहदा हम मुतनाज़े नहीं छोड़ सकते। इस केस को जितना लंबा किया जाएगा उतने ज़्यादा इंतशार फैलेगा मुल्क के अंदर और उतना ज़्यादा ही फितना फसाद फैलेगा। तो लिहाजा हम 3 रुकनी बेंच इस केस की समाअत करेंगे और समाअत के बाद इस बात की फिर अगर ज़रूरत पड़ी तो फिर हम फुल बेंच तश्कील देने पर गौर करेंगे। लेकिन इस वक्त जो वकला हैं उनके तमाम दलाइल सुन लिए गए हैं और अदालत ने कुछ वक्फा लिया है और वक्फे से आपको पता है इस केस की जो है समाअत जारी है और इस समाअत के अंदर जो जजेस हैं उन्होंने टाइम लिया है 15 मिनट का। 15 मिनट के बाद देखते हैं कि अदालत किसी नतीजे पर पहुंचती है या नहीं, या फिर जो वकला हैं वो फिर बहस में चले जाएंगे। इस बात की जो आने वाले वक्त में अभी हम अगली वीडियो में आपको रिपोर्ट करते रहेंगे। तो आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल सलाम पाकिस्तान को ज़रूर सब्सक्राइब करें और लम्हा बलम्हा बाखबर रहने के लिए साथ बेल आइकन को भी दबा दें। दोस्तों, इस वक्त 3 रुकनी बेंच इस बात पर गौर कर रहा है कि डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली की रूलिंग के खिलाफ जो केस है उसको किस तरह निपटाया जाए, क्योंकि अदालत के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर बिल्ड किया जा चुका है। मरियम नवाज साहिबा बाहर से बैठकर इतना ज़्यादा प्रेशर बिल्ड कर रही हैं और जजेस को ब्लैकमेल भी कर रही हैं। आपको पता है ये वही मरियम नवाज साहिबा हैं, ये वही मरियम बीबी हैं जो वीडियो वाली सरकार भी कहलाई जाती हैं। इनके पास हर एक शख्स की जो पाकिस्तान के जो पॉलिटिक्स के अंदर या किसी इदारे के अंदर असर व रसूख रखता है उसकी वीडियोस और ऑडियोज मौजूद रहती हैं
اور انہی کے پاس وہ کارخانہ ہے, وہی فیکٹری ہے جس کے اندر یہ سارا کاروبار یا پھر یہ سارا کچھ بنتا ہے. ایسی فیکٹری ان کے پاس موجود ہے جس کے اندر ڈبنگ کا کام, جس کے اندر ویڈیو ایڈیٹنگ کا کام, ہر کام پورا اسٹوڈیو بلڈ کیا ہوا ہے. یہ انہی کے پاس ایسی فیکٹری ہے جو ضرورت کے مطابق ہر چیز بنا لیتی ہیں. اب ججز کو انتہائی حد تک بلیک میل کیا جا رہا ہے, ان کی فیملیز کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. سوشل میڈیا پر یہاں تک کہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی نہیں چھوڑا گیا. یہ الزام بھی عائد کر دیا گیا کہ یہ جو 3 ججز ہیں اسی بینچ کو اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے تشکیل دیا گیا. چھٹی والے دن رجسٹرار کو اٹھایا گیا, عدالت کے اندر بھیجا گیا, پٹیشن دائر کروائی گئی. پٹیشن دائر کروانے کے بعد پھر انہی 3 ججز کو لا کر بٹھایا گیا ہمارے سر کے اوپر ہمارے خلاف فیصلہ دینے کے لیے. یہاں تک کہ مریم نواز صاحبہ اور نون لیگ کی جانب سے یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ یہ جتنے بھی ججز ہیں یہ سارے اینٹی نون لیگ ہیں, یہ سارے نون لیگ کے خلاف ہیں. ان کے بیان بھی, ان کے جو فیصلے ہیں وہ بھی نون لیگ کے خلاف آتے ہیں. اس پر سپریم کورٹ کے ججز نے یہ کہا کہ ہم وہی 3 جج ہیں, ہم 5 میں سے 3 جج وہ ہیں جنہوں نے سابق وزیر اعظم عمران خان کو ایک ہی دن کے اندر گھر بھیجا تھا. ہم وہی 3 ججز ہیں جنہوں نے ایک ہی ٹائم میں لگاتار بیٹھ کر ہم وقفے سے سماعت کر کے عمران خان کو فارغ کیا تھا, عمران خان کو گھر بھیجا تھا. اس وقت تو آپ نے پورے ملک کی مٹھائی ہی ختم کر دی تھی. آپ کے جالوں نے ایک ٹانگ پر ناچ کے اپنی ٹانگیں ٹیڑھی کر لی تھی. تو اب اچانک سے کیا ہو گیا کہ آپ ہمارے خلاف ہی بولنا شروع ہو گئی ہیں. عدلیہ کے اوپر جو دباؤ ڈالا جا رہا ہے, اسٹیبلشمنٹ کو جو اس کے اندر گھسیٹا جا رہا ہے, تو اس سے یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ عدلیہ کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پہلے عدلیہ کنٹرول تھی, جو ان کی مرضی کے ججز تھے وہ تو اب نہیں رہے, وہ تو ریٹائرڈ ہو چکے ہیں. تو اب پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں ان کی جانب سے یہ موقف اختیار کیا گیا کہ اب اس طرح کے ججز آپ کو نہیں ملیں گے. اگر آپ اس طرح کے ججز چاہتی ہیں تو آپ انہی ریٹائرڈ ججز کے دور میں واپس جائیں. اب اس دور کے اندر اب پڑھا لکھا طبقہ ہے, ہر ایک بندے کو سیاست کا پتہ ہے, کون سی موو کہاں پہ کھیلی جا رہی ہے, کون ملک کے لیے اچھے کام کر رہا ہے, کون برے کر رہا ہے, کون پروپیگنڈا کر رہا ہے, کون سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ چلا رہا ہے. اس بات کی ہر بندے کو ہو نو ہے. تو لہٰذا آپ ان باتوں سے گریز کریں. میں تو اس بات پہ حیران ہوں, میں خود اس بات پہ حیران ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی جانب سے ابھی بھی اتنی نرم آوازیں کی جا رہی ہیں. پاکستان کے جتنے بھی تھنک ٹینکس ہیں وہ سارے کہہ رہے ہیں کہ 1997 کے اندر جو پاکستان مسلم لیگ نون نے سپریم کورٹ کے اوپر فزیکل حملہ کروایا تھا, تو وہ اب فزیکل حملہ تو نہیں کر سکتے, لیکن اسی طرح کا فزیکل حملے کی بجائے اب سوشل میڈیا کے ذریعے حملہ کیا جا رہا ہے. ججز کو جان بوجھ کر ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. ہمارے ملک کا جو نظام ہے, عدلیہ کا نظام, یہ آپ کو پتہ ہے کسی کے دباؤ میں نہیں آنا چاہیے. اگر یہ نظام کسی کے دباؤ میں آئے گا تو پھر ملک کے اندر قانون کی بالادستی کیسے ہوگی. اسی کے ساتھ آپ کو اس خبر سے بھی آگاہ کرتے جائیں کہ تھنک ٹینک سے ایک سوال پوچھا گیا, ان سے پوچھا گیا کہ کیا چودھری شجاعت صاحب سے اگر پوچھا جائے, عدالت اگر ان سے یہ سوال کرے کہ کیا آپ نے یہ لیٹر لکھا, تو اگر ان کا جواب ہاں میں ہو. اسی کے ساتھ یہ سوال بھی پوچھا گیا کہ اگر ان سے ان کی مرضی پوچھی جائے کہ کیا آپ پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ کرنا چاہیں گے, اپنی پارٹی کو یہ انسٹرکشنز دینا چاہیں گے کہ آپ ان کو ووٹ کرنا یا ان کے خلاف کرنا ہے, تو اگر ان کا جواب یہ آئے کہ وہ چودھری پرویز الہی کی بجائے حمزہ شہباز کو ووٹ کرنا چاہتے ہیں, تو اس کے بارے میں کیا فیصلہ آئے گا. تو اس کے جواب میں تھنک ٹینک سے یہ جواب آیا کہ کوئی بھی شخص, چودھری شجاعت صاحب تو شے ہی کوئی نہیں, چودھری شجاعت صاحب کی بجائے کوئی بھی انسان ہو, کوئی بھی شخص ہو, وہ پاکستان کے قانون اور آئین کے اوپر نہیں ہے. جب پاکستان کا آئین 63A اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ پارلیمانی ہیڈ ہے اس کے علاوہ کوئی بھی شخص اپنی پارٹی کو انسٹرکشنز دے سکے. اگر پارلیمانی جو سربراہ ہیں, جو پارلیمانی ہیڈ ہے, اگر انہوں نے باقاعدہ سے یہ متفقہ فیصلہ کر لیا, پارلیمان جو لیڈر ہے اس کے فیصلے کے بعد, ایک لیٹر جاری ہونے کے بعد اگر کوئی متفقہ فیصلے سے کوئی پھرتا ہے, کوئی منافی کرتا ہے, اس کے خلاف جاتا ہے, تو وہ لوٹا ہوتا ہے. لیکن اگر جو پارٹی کے سربراہ ہیں, جو پارٹی کے ہیڈ ہیں, جو پارٹی کے لیڈر ہیں, اگر وہ اس بات میں آ کر کوئی مداخلت کرتے ہیں, تو نہ تو چودھری شجاعت صاحب کے پاس نہ وہ ایم این اے ہے, نہ وہ ایم پی ہے, نہ نیشنل اسمبلی کے ممبرز ہیں, اور نہ ہی جو صوبائی اسمبلی اس کے ممبرز ہیں, اور نہ ہی وہ پارلیمانی
जो एक असम्बली के मेंबर हैं तो उसके अंदर पार्लिमानी मेंबर ही नहीं है, तो फिर वो इसमें कैसे आकर मुदाखलत कर सकते हैं। जब आइन आर्टिकल 63A के अंदर वाज़े तौर पर लिखा गया कि पार्लिमानी लीडर ही इस बात की तस्दीक या मुनाफी करेगा कि हमने किसको सपोर्ट करना है, वो भी जो पार्लियामेंट के मेंबर्स हैं उनकी मर्जी के मुताबिक। अगर अक्सरियती राय उनका फैसला पार्टी के हक में हो तो फिर जो अक्सरियत का फैसला होगा वही पार्टी का फैसला होगा, तो लिहाजा इसके खिलाफ नहीं जाया जा सकता। और अदालत ने ये वाज़े तौर पर कह दिया कि आर्टिकल 63A की गलत तशरीह से जो है ना उसको रोका जाए। और हमने इतने ज़्यादा केसेस हल किए हैं, हमने इस मामले को अब तक यहाँ तक लाए हैं, तो लिहाजा अब हम इसका फैसला आगे भी करेंगे और बहुत जल्द इस केस की समाअत ख़त्म होने वाली है। तो दोस्तों हम आपको लम्हा बलम्हा बाखबर करते रहेंगे और जैसे ही कोई नई अपडेट आएगी, जैसे ही अदालत का फैसला आएगा तो हम आपको उससे आगाह कर देंगे। अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें और अपने इस प्यारे से चैनल सलाम पाकिस्तान का भी मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक अल्लाह हाफिज़।